अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हो मेरे दोस्तों? मैं हूं आपका अपना प्यारा दोस्त इसराइल खान, फिर से हाजिर हुआ हूं द रियल हिस्ट्री RH चैनल लेकर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह की दास्तान। उम्मीद है ये दास्तान आपको अच्छी लगती होगी। आपका अपना चैनल है, इसे लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट, शेयर जरूर करिएगा मेरे दोस्तों। आज के किरदार में है इस्माइल, अहमद दरवेश, मार्कोनी, कदोमी और वो ज़ईफ और कुछ नंगी औरतें जो फिरौन रेमिनेंस के मकबरे की रखवाली किया करते थे। अहमद दरवेश ने तुम्हें शायद मेरे मुतालिक कुछ भी बताया नहीं। मेरे मुतालिक तुम कुछ भी नहीं जानते। मैं तुम्हें अच्छी तरह जानता हूँ। तुम मेरे मुल्क और मेरे कौम की जड़ें काटने आए हो। मैं इतना बड़ा गुनहगार हूँ कि किराए पर तुम्हारा साथ दे रहा हूँ। मैं तुम्हें अपना बादशाह तस्लीम नहीं कर सकता। अपनी पूरी उजरत लूंगा और अगर खजाना बरामद हो गया तो अपना हिस्सा अलग वसूल करूंगा। मार्कोनी ने उसे कमांडरों की तरह कहा, तुम ऐसी बातें अहमद दरवेश के साथ करना। यहाँ तुम मेरे मातहत हो। खजाना जो निकलेगा वो मेरी तहवील में होगा। मैं उसे जहां चाहूं ले जाऊं। सुनो सुलेमान सिकंदर, इस्माइल ने पहले की तरह धीमी आवाज और हल्की से तबस्सुम से कहा, मैं जानता हूँ तुम मार्कोनी हो, सुलेमान सिकंदर नहीं हो। मैं एक आदी मुजरिम हूँ। मैं तुम्हें खबरदार करता हूँ कि तुम्हारी बातें मुझे मुजरिम मिस्री मुसलमान बना देगी। और मैं तुम्हें खबरदार करता हूँ कि मुसलमान कौमी जज्बे का इतना अंधा होता है कि अगर मुसलमान की लाश में जज्बा पैदा हो जाए तो लाश भी उठ खड़ी होती है। तुम्हारा फायदा इसी में है कि मुझे मुजरिम रहने दो। मार्कोनी ने महसूस कर लिया कि यह शख्स बहुत गहरा है और पेचीदा भी, इसलिए उससे इस मौके पर दुश्मनी मोल लेना अच्छा नहीं। उसने इस्माइल के कंधे पर हाथ रखकर और दोस्तों की तरह मुस्कुरा कर कहा, तुम बिला वजह किसी गलत फहमी में पड़ गए हो। मैं दरअसल ये नहीं चाहता कि ये तवाइफ तुम्हारे या मेरे दिमाग पर सवार हो जाए। ये बहुत चालाक औरत है। ये हम दोनों में गलत फहमी पैदा करके खजाने पर हाथ मारना चाहती है। मुझे अपना दुश्मन न समझो। अहमद दरवेश ने तुम्हें बताया नहीं कि उसने तुम्हारे मुतालिक क्या सोच रखा है। क्या तुम्हें उम्मीद है कि खजाना मिल जाएगा? मिल गया है, मार्कोनी ने जवाब दिया। मैं तुम दोनों को लेने आया हूँ। इस्माइल उसे बड़ी गहरी नजरों से देखता रहा। कदोमी भी उसे देखती रही। उसके चेहरे पर नापसंदीदगी के आसार बड़े नुमाया थे। मार्कोनी ने उस आदमी को आवाज दी जिसे वो ऊंटों की देखभाल के लिए छोड़ गया था। उसे कहा कि वो ऊंटों को एक दूसरे के पीछे बांध कर ले आए। खेमे भी लपेट लिए गए। मार्कोनी उन्हें वहां ले गया जहां उसके दूसरे आदमी थे और जहां फिरौन रेमिनेंस का खुफिया मदफन था। कदोमी ने ऐसी सरसब्ज जगह देखी तो बहुत हैरान हुई। एक ऊंची पहाड़ी के दामन में नन्ही सी झील थी। पहाड़ी के नीचे से पानी फूटता था। यह कुदरत का करिश्मा था। मार्कोनी नंगे कबीले के बूढ़े सरदार के पास चला गया। उसे मदफन का सुराग लगाना था। कदोमी इस्माइल के साथ इधर उधर टहलने लगी। उसे एक छोटे से बच्चे की लाश पड़ी दिखाई दी। बच्चा नंगा था और उसका जिस्म खून में नहाया हुआ था। कदोमी खौफ से कांपने लगी। कुछ और आगे गए तो दो लाशें इकट्ठी पड़ी थी। ये बड़ी उम्र के आदमियों की थी। दोनों में तीर पेवस्त थे और जब वो इस्माइल के साथ फिराख जगह गई जहां मार्कोनी के आदमी ऊपर से उतरे थे, वहां उसे कई और लाशें नजर आई। उनमें 5-6 लाशें बच्चों की थी। तमाम लाशों के मुंह और आंखें खुली हुई और चेहरों पर अजियत और कर्ब के भयानक तासुरात थे। कदोमी किसी बड़े ही हसीन दुनिया की औरत थी। उसने ऐसा हैबतनाक मंजर कभी ख्वाब में भी नहीं देखा था। एक बहुत ही छोटे से बच्चे की लाश देखकर उसकी चीख निकल गई। मार्कोनी के 3-4 आदमी चीख सुनकर दौड़े आए। कदोमी को चक्कर आ गया था और इस्माइल ने उसे थाम लिया था। मार्कोनी के आदमियों को बुलाया गया कि वो लाशें देखकर डर गई है। एक आदमी उसके लिए पानी लेने को दौड़ा। कदोमी जल्दी संभल गई। उसने पूछा कि ये मरने वाले कौन थे और उन्हें क्यों हलाक किया गया है। इस्माइल को मालूम नहीं था। मार्कोनी के एक आदमी ने उसे बताया कि ये कौन थे और उन्हें क्यों कत्ल किया गया है।
قدومی نے اسماعیل کی طرف دیکھا، اس کا رنگ پیلا پڑ چکا تھا۔ اسماعیل نے کہا، ہم سے یہ لوگ بہت اچھے تھے جو اس خزانے کی رکھوالی کر رہے تھے۔ یہ ننگے آدم خور دیانت دار تھے جنہوں نے جان دے دی، خزانے کا بھید نہ بتایا۔ اگر یہ فرعون کا مدفن اکھاڑ کر مال دولت نکال لے جاتے تو انہیں کون پکڑ سکتا تھا، کون پوچھتا؟ مگر یہ دیانت دار تھے۔ ہم ڈاکو اور قاتل ہیں جو اپنے آپ کو مہذب سمجھتے ہیں۔ یہ مارکونی کی کارستانی ہے۔ میں اس خزانے میں سے کچھ بھی نہیں لوں گی جس کی خاطر ان معصوم بچوں اور بے گناہ آدمیوں کو اس بے دردی سے قتل کیا گیا ہے۔ قدومی نے کہا، ان کے پاس کوئی ہتھیار نظر نہیں آتا، یہ نہتے تھے۔ اس وقت مارکونی بوڑھے کے ساتھ ایک چٹان کے پیچھے گیا ہوا تھا۔ بوڑھے نے اسے کہا، اوپر چلے جاؤ، وہاں تمہیں ایک بہت بڑا پتھر جو یہیں سے نظر آ رہا ہے، اسے تم چٹان ہی سمجھ رہے ہو، اگر اسے وہاں سے ہٹا سکو تو تمہیں اس دنیا کا دروازہ نظر آئے گا جس میں ریمینیس دوئم کا تابوت اور اس کا خزانہ رکھا ہے۔ اس چٹان کو اس وقت سے کسی نے نہیں ہلایا جب سے یہ یہاں رکھی گئی ہے۔ 15 صدیوں سے اس چٹان کو کسی نے چھوا بھی نہیں۔ ہم 15 صدیوں سے اس کی رکھوالی کر رہے ہیں۔ میں تمہیں ریمینیس کی موت کے واقعات اس طرح سنا سکتا ہوں جیسے وہ کل میرے سامنے مرا ہو۔ یہ مجھے باپ اور دادا نے سنائے تھے، دادا کو اس کے باپ اور دادا نے سنائے تھے، اور اس طرح 15 صدیوں کی باتیں میرے سینے میں آئی جو میں نے اپنے قبیلے کو سنا دی ہے۔ مارکونی نے بےتاب ہو کر کہا اور وہ چٹان پر چڑھ گیا۔ میں یہ باتیں بعد میں سنوں گا۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ اوپر کی مخروطی چٹان الگ ہے یا الگ کی جا سکتی ہے۔ اس نے ادھر ادھر سے دیکھنے کی کوشش کی مگر اسے کوئی ایسی جگہ نظر نہ آئی جس سے یہ چٹان الگ معلوم ہوتی۔ وہ نیچے اتر آیا۔ میں جانتا ہوں تم یقین نہیں کرو گے کہ اس چٹان کے 2 حصے ہیں، بوڑھے نے کہا۔ اوپر کا حصہ جو پیچھے پہاڑ کے ساتھ ملا ہوا ہے، پہاڑ اور چٹان کا حصہ معلوم ہوتا ہے، لیکن ایسا نہیں۔ یہ انسانی ہاتھوں کا کمال ہے۔ اس کی ساخت قدرتی لگتی ہے لیکن یہ انسانوں کی کاریگری ہے۔ ریمینیس نے یہ اپنی نگرانی میں بنوایا تھا۔ اس کے نیچے اور پہاڑ کے سینے میں جو دنیا آباد ہے وہ ریمینیس نے اپنی زندگی میں تیار کرائی تھی، اور اسے باہر کی دنیا کے انسانوں سے تا قیامت چھپائے رکھنے کے لیے اس نے یہ چٹان بنوا کر رکھوا دیکھی اور ان آدمیوں کو قید میں ڈال دیا تھا جنہوں نے اس کا مدفن اور چٹان تیار کی تھی۔ وہ مر گیا تو اس کا تابوت یہاں لایا گیا، اس کا ضرورت کا سامان اندر رکھا گیا، کاریگروں کو قید سے نکال کر اوپر چٹان رکھوائی گئی اور ان تمام آدمیوں کو قتل کر دیا گیا۔ 12 آدمیوں کو یہاں غاروں میں آباد کیا گیا، انہیں مصر کی 12 خوبصورت عورتیں دی گئی، انہیں غاروں میں رہنے کو کہا گیا، ان کے ذمے اس جگہ کی رکھوالی تھی۔ آج تم نے جنہیں قتل کر دیا ہے اور میں جو زندہ ہوں انہی 12 آدمیوں اور 12 عورتوں کی نسل سے ہیں۔ مارکونی نے پوچھا، اس چٹان کو ہم وہاں سے ہٹا کس طرح سکتے ہیں؟ بوڑھے نے پوچھا، تمہاری آنکھیں کہاں ہیں؟ تمہاری عقل کہاں ہے؟ اور اس نے کہا، چٹان کی چوٹی دیکھو، کیا تم اس کے ساتھ رسے نہیں باندھ سکتے؟ اگر تمہارے آدمیوں میں طاقت ہے تو مل کر رسے کو کھینچے تو چٹان نیچے آ سکتی ہے۔ مارکونی مدفن کو بہت جلد بے نقاب کرنے کے لیے بےتاب تھا۔ اس نے اپنے آدمیوں کو بلایا، رسے منگوائے اور 2 رسے اوپر والی چٹان کی ابھری ہوئی چوٹی کے ساتھ بندھوا دیے۔ اس نے تمام آدمیوں سے کہا کہ نیچے سے رسہ پوری طاقت سے کھینچے۔ وہ خود اوپر چلا گیا۔ نیچے سے جب سب نے زور لگایا تو اس نے دیکھا کہ بڑی چٹان ہل رہی تھی۔ ایک بار یہ اتنی زیادہ ہل گئی کہ اسے اس کے نیچے ایک خلا نظر آ گیا، یعنی کھلا ہوا نظر آیا اندر۔ اس کا حوصلہ بڑھ گیا، اس نے نعرے لگانے شروع کر دیے۔ اس کے آدمیوں نے اور زور لگایا تو چٹان سرک گئی۔ مارکونی نے اپنے آدمیوں کو ذرا آرام کرنے کو کہا۔ سورج سیاہ پہاڑ کے پیچھے چلا گیا تھا۔
मार्कोनी के पास शराब का जखीरा था। उसने शराब का मशकीजा मंगवा कर कहा, पियो और इस चट्टान को कंकरी की तरह नीचे फेंक दो। सब शराब पर टूट पड़े। मार्कोनी ने पुरजोश लहजे में कहा, मैं आज रात तुम्हें 2 ऊंट भून कर खिलाऊंगा। थोड़ी देर बाद शराब ने सबकी थकन दूर कर दी और उनमें नई ताजगी आ गई। इतने में सूरज उफक से भी नीचे चला गया था। मशाले जलाकर रख ली गई और सबने एक बार फिर जोर लगाना शुरू किया। मार्कोनी ऊपर खड़ा था। उसे मशालों की नाचती रोशनी में चट्टान का बालाई हिस्सा आगे को झुकता और कुछ सरकता नजर आया। उसने और ज्यादा जोश से नारे लगाने शुरू कर दिए। अचानक चट्टान मुहीब आवाज के साथ सरक गई और उलटकर नीचे को लुढ़क गई। जहां मार्कोनी के आदमी थे वो जगह तंग थी। उनके पीछे भी एक पथरीली टेकरी थी। ऊपर से चट्टान इतनी तेजी से आई कि मार्कोनी के आदमी भाग न सके।